बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीहुल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एक दोस्त ने सवाल किया, हो सकता है ज़िंदगी में कभी उनसे मुलाकात हुई या ये भी हो सकता है ना हुई हो, लेकिन मैंने उनका जवाब देना ज़रूरी समझा। एक तो उन्होंने बात की लिबरल ये सवाल करते हैं, दूसरा उन्होंने क्या ये सवाल पूछा कि कुरान मजीद क्या हम इसको ज़माने के तकाज़े के मुताबिक ढाल के बयान करें या मिनोअन जैसे हमें बताया गया है वैसे बयान करें। जो मुझे समझ आई है उनका सवाल ऐसे था। तो मैं तमाम मदऊयीन वो लिबरल हों, सेकुलर हों, यहूदी हों, ईसाई हों, कादियानी हों, काफिर हों, हिंदू हों, सिख हों, बुद्धिज़्म वाले हों, आतिश परस्त हों या किसी और, या इवन के एथियस्ट हों, उन सब की दावत है। और दावत अल्लाह ने फरमाया उधु इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना व जादिलहुम बिल्लती ही अहसन। उसूल है दावत से कि जब तक जिसको हम दावत दे रहे हैं उससे हमें प्यार नहीं होगा तो हम खुद मुनाफिक होंगे। प्यार इतना ही हो सकता है कि हम उसको दोज़ख से निकाल के जन्नत में ले जाना चाहते हैं, अपने साथ चाहते हैं कि ये भी जाए। इससे ज़्यादा प्यार की पींगे बढ़ाना कि वो जो मर्ज़ी करता रहे, अपनी बुराई पर अपने शर पर अड़ा रहे, लेकिन इसके बावजूद हमारी उससे दोस्ती हो, ये नामुमकिन है। दोस्ती का मज़ा फिर है कि हम उसको कोई फ़ायदा पहुंचा सकें और उसको राह रास्त पर ला सकें। पहली बात यह है। दूसरी चीज़ ये है कि जदीद इस्तिलाहात इस तरह घड़ी जाती हैं जो आम ज़हनों के लिए धोखा देने वाली हो जाती हैं। उनमें टेम्पटेशन होती है और उसमें ट्रैप होता है, और जो आम आदमी समझ नहीं सकता, इल्यूजन और डिल्यूजन पैदा होते हैं जिससे। तो मैं ये चाहता हूँ कि कुछ बातें अगरचे तल्ख हो जाएंगी, लेकिन ज़रा ज़हन साफ़ हो जाए आम दोस्तों का, सब दोस्तों का, कि पहली चीज़ ये कि सेकुलर क्या होता है और लिबरल क्या होता है। ये मौजूदा दौर की इस्तिलाहें हैं, और दौर नबवी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम उनके दौर में इन लोगों को क्या कहा जाता था। और मसला ये है कि वो दौर बिल्कुल बुरा दौर था जिसको आपने कन्वर्ट किया, लेकिन उस दौर में भी कुछ अखलाकी अक़दार बाकी थीं। इसलिए कि कुछ लोग थे काफिर, वो खुलकर अपने आप को काफिर कहते थे कि हम दीन को नहीं मानते, हम अल्लाह को नहीं मानते, माज़अल्लाह। लेकिन वो ये कहते थे हम नहीं मानते। वो ये नहीं करते थे कि हम मुसलमान बन जाएं, मुसलमानों वाले नाम रख लें, अपने आप को मुसलमान कहलाएं, लेकिन इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें करें। और वो खुल के इस्लाम की मुखालिफत भी करते रहे, इस्लाम के ख़िलाफ़ जंगें भी की, लेकिन अपने गलत मौक़िफ़ पर वो कायम रहे। उनको उस दौर में एक मुश्तरका नाम है जिसमें मुशरिक भी हो सकते हैं, जिसमें और भी कई लोग हो सकते हैं, लेकिन मुश्तरका नाम इस्लाम को न मानने वाले, दीन को न मानने वाले उर्फ काफिर। तो काफिर जिनको कहा गया, आज के दौर में नाम बदल के उसका आप जो मर्जी नाम रखें। अगर आप सेकुलर हैं तो फिर इसकी आप खुद तशरीह फरमा दें, और अगर सेकुलर हैं तो फिर आप बताएं कि आप दीन को मानते हैं या नहीं मानते, इस्लाम को मानते हैं या नहीं मानते। अगर नहीं मानते तो खोल के कहें नहीं मानते, आपको किस चीज़ का डर है। और अल्लाह से नहीं डरते हो तो फिर बंदों से क्यों डरते हो। तो फिर अल्लाह को नहीं मानते हो तो बंदों को क्यों मानते हो।
پھر کھل کے کہو کہ ہم نہیں مانتے، اور پھر آپ کی پوزیشن، آپ کا سٹیٹس واضح ہوگا، اور اس کے مطابق انشاءاللہ آپ کو دعوت بھی دی جائے گی، آپ کو جواب بھی ملے گا، اور پتہ بھی ہوگا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہوگا اور دنیا کو بھی پتہ ہوگا۔ تو اس طرح دھوکہ نہیں دیں، اپنے آپ کو بھی دھوکہ نہ دیں، اس لیے کہ یہ جو کچھ اللہ نے فرمایا یہ ہو جانا ہے، قیامت آنی ہے، جنت ظاہر ہونی ہے، دوزخ ظاہر ہونی ہے، قبر، عذاب قبر، یہ ساری چیزیں برحق ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا اور جو قرآن پاک میں آ گیا، یہ اصول مطلق ہیں، ایبسولوٹ ٹروتھس ہیں، ان سے ہم انحراف نہیں کر سکتے، ان سے بچ نہیں سکتے۔ کوئی ہوشیاری، کوئی چالاکی، کوئی مکاری، کوئی ڈاج ہمیں ان سے بچا نہیں سکتا ہے۔ تو دوسری چیز، ایک طبقہ تھا کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا لیکن مسلمان نہیں تھے، وہ ان کے اوپر 63 نمبر سورت پوری نازل ہوئی ہے، سورہ منافقون، اور ان کا اسلام نے نام رکھا منافق۔ لیکن آج کے دور میں وہ لبرل کہلائیں یا جو مرضی کہلائیں، ان کی اپنی مرضی۔ اس سے اگلی بات یہ ہے کہ کیا ہم قرآن پاک کو جیسے جیسے دنیا بدلے گی، زمانہ بدلے گا، رواج بدلیں گے، رسم و رواج بدلیں گے، خواہشات بدلیں گی، اقدار بدلیں گی، اور ہم قرآن پاک کو بدلتے چلے جائیں تو پھر تو بہت دور چلے جائیں گے۔ ہماری خواہشات اور شیطان کی سازشیں ہمیں بہت دور لے جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، من یشرک باللہ، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، تو وہ ایسے ہی ہے کہ وہ بلندی پر اڑ رہا تھا، محو پرواز تھا، تو پھر وہ گر پڑا وہاں سے، فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ، تو اس کو پرندوں نے اچک لیا، او تاوی بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ، یا آوارہ ہوائیں اس کو اڑا کر مقام نامعلوم کی طرف لے گئیں۔ تو اس لیے المختصر، میرے بھائی، میرے بچے، میرے جو کچھ بھی آپ ہیں، میں آپ سے، مجھے یاد نہیں آ رہا کہ آپ سے ملا ہوں کہ نہیں ملا ہوں، لیکن یہ عمومی پیغام جو میں دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم نے، آپ نے نہیں بلکہ میں اپنے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم صبح و شام اپنا محاسبہ کرنا ہے، اور اپنے آپ کو ہم نے قرآن مجید کے مطابق، اللہ کے حکم کے مطابق، اسوہ رسول کے مطابق، اسلام کے مطابق ڈھالنا ہے، اور قرآن کو اپنے مطابق نہیں ڈالنا، اس لیے کہ یہ لعنتیوں کی روش ہے، اور یہی تو وہ ہے جو کچھ کرتے رہے ہیں، جو اس سے پہلے اقوام کرتی رہی ہیں۔ یہودیوں نے یہی کیا کہ اپنی خواہش کے مطابق تورات میں تبدیلیاں کیں، اور عیسائیوں سے یہی ہوا کہ اپنی خواہشات کے مطابق انجیل کو ڈھالا۔ لیکن قرآن مجید یہ ہماری خود خوش بختی ہے کہ من و ان ہم تک پہنچا ہے، تو اس کی قدر ہم ایسے ہی کر سکتے ہیں کہ دیکھتے جائیں اور اس کے مطابق ڈھلتے جائیں، نہ یہ کہ اس کو اپنے مطابق ڈالیں، اس لیے کہ ہم نے قرآن کو ہدایت نہیں دینی بلکہ قرآن نے ہمیں ہدایت دینی ہے۔ تو قرآن کو ہدایت نہ سکھائیں بلکہ قرآن پاک سے ہدایت اخذ کریں۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے دوست تک پیغام پہنچ گیا ہوگا اور ان کی معرفت بہت سے لوگوں تک پہنچا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔